डीजी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस ने की, बेसिकली भारत के ताबूत पे कील ठोका है। ये अभी बस एक छोटा सा पोर्शन है, पीछे पूरी फिल्म है। अभी कल ट्रेलर चलाया है। मेजर संदीप ऑफ द इंडियन आर्मी ने दहशतगर्द मजीद को हायर किया। जो डीजीएसपीआर ने एक एक लफ्ज बोला, उस लफ्ज की तस्दीक अजीत कुमार डोवल ने अपने वीडियो में भी कहा। उसने एतराफ जुर्म किया। लाहौर के अंदर में एक बड़ी भारी औलिया की एक मजार है जिसपे बहुत सारे लोग आते हैं। नेचुरली मैं क्योंकि एक मुस्लिम उसमें रहता था और एक उसके साथ में रहता था, वहाँ से गुजर रहा था, उस औलिया के उसमें आया और मस्जिद से वापस आया और एक आदमी एक कोने पे बैठा हुआ था। बड़ी आकर्षक उसका व्यक्तित्व था, बड़ी सफेद लंबी दाढ़ी। उसने मुझे बुलाया, उसने कहा तुम हिंदू हो? मैंने कहा नहीं। कहता मेरे साथ आओ। मैं उसके साथ चला। उसने कहा देखो पता है मैंने ये ऐसा क्यों कहा? मैंने कहा क्यों? उसने कहा क्योंकि मैं भी हिंदू। और उसने कहा कि देखो मेरा सारा परिवार इन लोगों ने मार दिया था, मैं यहाँ पर किसी तरह से अपने दिन का, मुझको बहुत खुशी होती है जब आप लोगों को देखता हूँ, लेकिन मैंने भी अपना बेस बदला हुआ है। बेबसी की अलामत बना ये इंडिया आज जब सरहदों पर ही कहता है कि हमने अपनी तीनों फौज को फ्री हैंड दे दिया। ये फ्री हैंड नहीं दिया, हैंड फ्री दी है। तुसी गाने सुनो। भारत की फौज के अंदर सिखों की बगावत हो चुकी है। ਅੱਜ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਪੱਖੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਆਰਮੀ ਕੈਂਟ ਏਰੀਆ ਪਟਿਆਲਾ ਵਿਖੇ ਛਾਪੇ ਲਾਏ ਹੈ। ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਪਾਕਿस्तान ਜ਼ਿੰਦਾਬਾद। बारूद के धाने पर बैठा ये भारत, एक पाकिस्तान हल्की सी ऐसे चिंगारी करे ना, ये तो कितने ही पाकिस्तान बीच में से निकलने हैं। इंडियन आर्मी चीफ की खोपड़ी उड़ाने के लिए सिर्फ एक ट्रिगर दबना था, उसकी खोपड़ी उड़ जानी थी और पाकिस्तान ने नहीं किया। भारत की फौज खुद दहशतगर्दी में इन्वॉल्व है। डीजीएसपीआर के अल्फाज भी सेम थे और कैनेडियन जो ट्रूडो है उनके अल्फाज भी सेम थे। आपको पता है उस भारत की ये दहशतगर्द फौज अपने मुल्क के अंदर कई इलाकों में जा नहीं सकती। नो गो एरिया फौज के लिए। ये वो गुजरात का जालिम कसाई है। जब इससे पूछा गया कि तुमने गुजरात में जब मुसलमानों का कत्लेआम किया तो तुम्हें क्या फील हुआ, तुम्हें दिल में कोई रहम आया, तो उसने आगे से पता क्या कहा? मुझे उतना ही दुख हुआ जिस तरह रास्ते में गाड़ी में जाते हुए सामने कोई आ जाता। चैनल्स बंद कराए जा रहे हैं भारत की तरफ से, इतना डर। अगर पाकिस्तानियों के बंद करने थे तो अभी तक कुछ साबिर शाकिर का बंद हुआ है, इमरान रियाज का बंद हुआ है, बजाज सईद का बंद हुआ है, पारस जहां ज़ेब आप जानती हैं, उसका क्लिप क्या था कि ये वक्त आ गया है आर्मी चीफ को नहीं तो डीजीएसपीआर को आकर वजाहत देनी चाहिए। अब आर्मी चीफ के बोलने का वक्त है, या आर्मी चीफ ना सही तो डीजीआईएसपीआर को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में भारत के इन इल्जामात के जवाबात देने चाहिए। बेशरम औरत पाकिस्तान के अंदर बैठकर तू ये बकवास कर रही है। आज ये जो टगे टोकरी की बातें करी, जो भारत में जाकर इस तरह की बात करके दिखाओ, उल्टा लटका कर तुम्हारी खाल उतार देंगे वो। डीजीआईएसपीआर ने सबूत पेश किया है। तू बेशरम औरत उस सबूत पे बात कर। ये अपनी मौत को दावत दे चुके हैं, ये अपनी कब्रें खोद चुके हैं और अब देखिएगा ये पहलगाम इनको भी लेकर डूबेगा। खालिद भारत नहीं डूब रहा। कल के डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने खुलकर साबित करते हुए बता दिया पाकिस्तान हक पे था, पाकिस्तान हक पे है, पाकिस्तान इंशाल्लाह हक पे रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ुलेखा नासिर और आप देख रहे हैं डीएनएन। आज हमारे साथ मौजूद है हसान हाशमी और इनसे बात करेंगे कि सर डीजीआईएसपीआर की कल प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, भारत हिल के रह गया है, ऐसा क्या कह दिया है सर ने? यार उन्होंने इतने उसके सबूत सामने रख दिए हैं। कल डीजी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस ने की, बेसिकली भारत के ताबूत पे कील ठोका है। अच्छा। और वो भी आखिरी कील। और ये कील भी वो एक होता है छोटे वाला, एक होता है लंबे वाला, एक और ज़्यादा लंबे वाला कील होता है। ये बेसिकली डीजीएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है। ये भारत के बदबूदार और मकरूह चेहरे पर से जो एक पर्दा था उसे हटा दिया मुकम्मल तौर पर। वैसे तो वो पर्दा हटा हुआ है। और ये जो उन्होंने जुमला बोला ना कि ये अभी बस एक छोटा सा पोर्शन है, पीछे पूरी फिल्म है। अभी कल ट्रेलर चलाया है और ये डीजी के ट्रेलर से भारत इस वक्त लरज रहा है, कांप रहा है। और आप ये देखिए कि कल से अब तक जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उसके बाद वो मजीद बौखलाहट की तरफ आ गया। सबसे पहले इस बात को ज़हन में रखें कि भारत स्टेट टेररिज्म भी कर रहा है और टेररिस्ट स्टेट भी है। स्टेट टेररिज्म मीन कि वो रियासती दहशतगर्दी, यानी अगर भारत के अंदर जाएंगे वहाँ की अकलियतों के साथ भारत क्या सलूक कर रहा है, वहाँ किस तरीके से इंसानियत एक इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है। भारत के अंदर स्टेट टेररिज्म यानी रियासती सतह पर दहशतगर्दों को बाकायदा प्रमोट किया जाता है। और भारत ने बाकायदा एज ए स्टेट मलेशिया, अपनी फौज के अलावा भी मलेशिया रखी हुई है। अच्छा, अब मजेदार बात जहाँ पर यह है कि वो जो मलेशिया वो आरएसएस है, वो जो शिवसेना है, हिंदू तब्बा है। और दूसरी तरफ देखें कि ये एक अलहदा ही दुनिया के अंदर एक चीज़ हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, एक्सपीरियंस कर रहे हैं कि भारत की फौज खुद दहशतगर्दी में इन्वॉल्व है। यानी भारतीय सरकार से लेकर भारतीय अफवाज से लेकर भारत के अंदर जो करता धरता है इस वक्त राइट नाउ वो बाकायदा दहशतगर्द हैं, टेररिज्म को स्पॉन्सर करते हैं, सपोर्ट करते हैं, प्रमोट करते हैं। और ये सिर्फ पाकिस्तान की जंग नहीं है, इस बात को अपने जहन में रखें।
बेसिकली पाकिस्तान आलमी अमन की जंग लड़ रहा है। बिल्कुल लड़ पाकिस्तान ने भारत की दहशतगर्दी को और भारत की दहशतगर्दाना सोच को, वो हमेशा जैसे एक मशहूर था कि सिर्फ पाकिस्तान के लिए करता है, नहीं, अब ये दुनिया को पता लग गया कि वो सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि वो हमसाया ममालिक के अलावा समंदर पार 7 समंदर पार मुल्कों के अंदर भी एक रियासती तौर पर दहशतगर्दी करवा रहा है। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल हमने इसी डीएन के प्लेटफॉर्म पर कनाडा के दी। यानी आप कल DGISPR के अल्फाज को देखें और अगर आप कैनेडियन सदर के अल्फाज को देखेंगे जो ट्रूडो हैं, उससे आपको अंदाजा हो जाएगा, जो प्रेसिडेंट है वो प्राइम मिनिस्टर, तो आपको अंदाजा हो जाएगा DGISPR के अल्फाज भी सेम थे और कैनेडियन जो ट्रूडो हैं उनके अल्फाज भी सेम थे। कैनेडियन ने कहा कि ये भारत रियासती सतह पर बतौर रियासत हमारे मुल्क यानी कनाडा में दहशतगर्दी करवा रहा है। दुनिया के अंदर होता वैसे नॉर्मली ये है कि नॉन स्टेट एक्टर के जरिए कोई अगर रियासत ने किसी अपने मकसद को अचीव करना होता है तो वो नॉन स्टेट एक्टर्स को आगे करती है, ठीक है। लेकिन ये एक अजीब चीज है जो कि पाकिस्तान हमेशा दुनिया को कहता है कि भारत अपने स्टेट एक्टर्स को आगे कर अपने मुलाजमीन के जरिए, अपनी अफवाज, अपनी जो दहशतगर्द इन्होंने मुलाजिम पाले हुए हैं उनके जरिए दहशतगर्दी करवा रही है, जिनके पास बाकायदा सरकारी कार्ड्स होते हैं, ठीक है। कुलभूषण जाधव सबसे बड़ी मिसाल, हम लोगों ने पकड़ा, पाकिस्तान के अंदर क्या कर रहा था, पाकिस्तान के अंदर एक हाजिर सर्विस नेवल ऑफिसर दहशतगर्दी करवा रहा था। और आप ये देखिए कि कल जो DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें यही बात हुई ना कि एक भारतीय हाजिर सर्विस फौजी वो किस तरीके से पाकिस्तान के अंदर एक अब्दुल मजीद नामी टेररिस्ट को बता रहा है कि जनाब हम आपको पैसे देते हैं, हम आपको इस तरीके से पैसे देंगे, आपने बंदे मारने, आपने इस तरीके से दहशतगर्दी करनी, आप परफॉर्म करेंगे, हम आपको और पैसा देंगे। अच्छा, ये जो एक आपके सामने DGISPR ने एक ऑडियो टेप चलाई है ना, और ये जो पूरी फिल्म अभी आप मुख्तलिफ औकात में देखेंगे और पूरी फिल्म का भारत को तो अंदाजा है ना, क्योंकि वो दहशतगर्दी कर रहा है। अब एक ऐसे वक्त में ये चीज आई है सामने जब दुनिया भारत की दहशतगर्दी को भुगत रही है, इसलिए उसे दुनिया को भी पाकिस्तान को सीरियस लेना पड़ रहा है। बिल्कुल ऐसे ही। आप मेरी बता नोट कीजिएगा, दुनिया को पाकिस्तान को इसलिए भी सीरियस लेना पड़ रहा है कि क्योंकि दुनिया को भारत की दहशतगर्दी को भुगतना पड़ रहा है। और इस सिलसिले में एक और मैं बहुत बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, DGISPR के एक एक लफ्ज को आप गौर से सुने, उस बात पर अब मैं जो अगली चीज आपको बताने लगा वो आपके लिए बहुत हैरानकुन होगी। आपको पता है कि भारत का जो सबसे ताकतवर शख्स है वो कौन है? वो है अजीत कुमार डोवल। अजीत कुमार डोवल जो है ना, वो इतना शातिर आदमी है, इतना ताकतवर आदमी है कि हकीकी मानों में भारत में उसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। उसका काम क्या है? उसका काम बेसिकली दहशतगर्दों को रोकना है, दहशतगर्दी को रोकना है। लेकिन कमाल देखिए, बतौर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, एक नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर होते हुए दहशतगर्दी कर रहा है वो। और ये वो शख्स है जो पाकिस्तान के अंदर 7 साल रह के गया है। और आप ये देखिए कि वो पाकिस्तान कैसे आया। वो पाकिस्तान आया फर्स्ट सेक्रेटरी के रूप में, यानी भारत ने अपना फर्स्ट सेक्रेटरी, एक सफारतकार, एक सफारती अमले के तौर पर पाकिस्तान के अंदर उसे डिप्लॉय किया। और दूसरी बात यहां पर इंटरेस्टिंग यह है कि पहले ही वो भेष बदल कर पाकिस्तान आया हुआ और उसके बाद फिर भेष बदल कर दाढ़ी झाड़ी लगा के पगड़ी शगड़ी पहन के घूमता भी रहा। और ये बात बड़े फख्र से वो बता रहा है। और जो DGISPR ने एक एक लफ्ज बोला, उस लफ्ज की तस्दीक अजीत कुमार डोवल ने अपने वीडियो में भी कहा और कन्फेशन किया, उसने एतराफ जुर्म किया और उसने बताया कि कैसे मैं पाकिस्तान के अंदर भेष बदल के घूमता था, मैं कैसे पाकिस्तान के अंदर ये सारे कार्रवाइयां करने के लिए इंफॉर्मेशन इकट्ठी करता था और कैसे फिर मैं पकड़ा गया और जिसने पकड़ा वो खुद एक भेष बदल के हमारा ये एजेंट था। तो हो सकता है ना फिर कि जो इंडियन आपके साथ मौजूद है, जिस अब्दुल मजीद से बात हो रही है, वो भी कोई भारतीय हो, भेष बदल के पाकिस्तान के अंदर बैठा हो। तो आप मुझे एक बात बताएं कि अजीत डोवल, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, द मोस्ट पावरफुल पर्सन, एक ऑफिशियल इंडिया का, जब ये तस्लीम कर रहा है एक एक लफ्ज की गवाही जो कि DGISPR ने बोला है, अजीत कुमार डोवल बोल रहा है और उसके बाद उसकी वीडियो मौजूद है, तो उसके बाद कोई गुंजाइश रह जाती है? बिल्कुल नहीं रह जाती। सर मुझे ये बताएं कि हम लोग कहते हैं कि आप करवा लें, इस चीज की इन्वेस्टिगेशन करवाएं, हमारे से ना करवाएं, कहीं और से करवा लें, वो इस बात पे भी नहीं आते। ये क्या जा रहे हैं फिर? मतलब इनके दिल में खोट है। दहशत मतलब अगर मगर कहां पे है? इज देयर एनी इफ एंड बट? नो। और इट्स एन ओपन एंड शट केस।
پہلگام کے معاملے پر آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ آج ساری دنیا جو سوالات اٹھا رہی ہے وہ پاکستان نہیں ساری دنیا اٹھا رہی ہے. اچھا پاکستان کے علاوہ چھوڑیں, بھارت کے اندر سے یہ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ نہیں اٹھ رہے؟ آپ جس بھارت کا اس وقت تذکرہ کر رہے ہیں کہ وہ ایک فیئر ٹرائل کیوں نہیں کرواتا, وہ کیوں کروائے گا؟ ایک دہشت گرد اپنے خلاف ایک ٹرائل کروائے گا, کیوں کروائے گا؟ مجھے بتائیں آپ. تو پھر کس منہ سے بولتے ہیں یہ لوگ؟ بولنے کو چھوڑے نا, میں یہی تو آپ کو بتا رہا ہوں, یہی تو بدبودار منہ ہے. جب اس پہ سے نقاب اتر رہا ہے تو چیخیں نکل رہی ہے نا. میں آپ کو یہی آپ کو عرض کرنے لگا ہوں کہ اس وقت رائٹ ناؤ میں جب آپ سے بات کر رہا ہوں, بھارت پہلے بھی بھاگا. آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ کتنا بڑا معاملہ تھا یہ ممبئی کا, انہوں نے فلمیں بنا دی, پتہ نہیں کیا کچھ کر دیا, اڑی پہ انہوں نے فلم بنا دی. یہ فلموں کے ذریعے, بالی ووڈ کے ذریعے ضرور آپ کو ایک بیانیہ جو ہے آپ کو اپنی مرضی کا آپ کے سر پہ تھوپنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن فیکٹ آف دا میٹر از ایک فاسٹ فلیگ آپریشن ایکسپرٹ کے طور پر بھارت آج سے نہیں ہمیشہ سے اپنے شہریوں کو مروا کے الزام پاکستان پہ لگاتا آیا. آج میں اگر آپ کو ایک بات بتاؤں جو بہت ہی خوفناک اور خطرناک بات ہے کہ اس وقت یہ جو اجیت کمار دوول ہے وہ بھی اس پہلگام کے معاملے بھی انوالو تھا, اڑی کے اندر بھی وہ انوالو تھا, وہ پلوامہ کے اندر بھی انوالو تھا, وہ سمجھوتا ایکسپریس کے اندر بھی انوالو تھا, وہ آپ یہ دیکھیے کہ ممبئی اٹیک کے اندر بھی. اچھا یہ سارے جو میں نے ابھی آپ کو چند ایک نام گنوائے ہیں, یہ وہی آپریشنز ہیں نا, یہ وہی کاروائیاں ہیں نا جن کے اندر بھارتی مرے گئے اور بھارتیوں کے مرنے کے بعد الزام پاکستان پر لگا. لیکن آپ مجھے بتائیں کیا فیئر دنیا نے باہر ایک جو نیوٹرل انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں انہوں نے اس چیز پر دنیا کو بتایا نہیں کہ یہ ایک انسائیڈ جاب ہے؟ کیا بھارت کے اندر سرکاری آفیشلز نے بعد میں بتایا نہیں کہ یہ ایک انسائیڈ جاب ہے اور بھارت کی سرکار اس میں انوالو ہے؟ آج بھارتی عوام جو ہے وہ پھر حق بجانب ہے نا کہ وہ اپنی اس بدترین ریاست جو کہ ریاستی سطح پر ان کو مروا رہی ہے, دہشت گردی کروا رہی ہے, اپنے بدبودار اور مکروہ چہرے پر پڑے نقاب کو مزید اور گہرا کرنے کے لیے اور پاکستان پر الزام لگا کر اپنی نااہلی کو چھپانے کے لیے جو وہ اس وقت حرکتیں کر رہی ہے. جب پاکستان اسے ایکسپوز کرے گا, ثبوت سامنے رکھے گا تو پھر ڈیفینیٹلی چیخیں نکلیں گی. آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں, مجھے بتائیے ایک انسانی المیہ بھارت کے اندر جنم لے چکا ہے. آپ کو پتا ہے کل صرف پاکستان زندہ باد کرنے پر ایک لڑکے کو مار دیا گیا ایک کرکٹ سٹیڈیم کے اندر. اس نے پتہ نہیں جوش میں آ کے جذبے میں آ کے کیا دیا ہوگا, لیکن آپ دیکھیں کیسے انتہا پسند شیو سینا کے غنڈے تھے, انہوں نے آ کر اسے اتنا مارا, بے دردی سے مار دیا. آپ مجھے ایک بات بتائیں, اس وقت جب میں لمحے موجود میں آپ سے بات کر رہا ہوں, وہاں باقاعدہ ویڈیوز بنا کر گلے کاٹے جا رہے ہیں مسلمانوں کے, عیسائیوں کے, ویڈیو بنائی جاتی ہے اور بڑے فخر سے جناب وہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے ہندوؤں سے پاک کر دیں گے اس کو. اور آپ کو پتہ ہے اس وقت رائٹ ناؤ بھارتی سرکاری سطح پر تلواریں, وہ جو کرچے پانے اور پتہ نہیں کس قسم کے وہ جو تیز دھار آلے ہوتے ہیں وہ تقریبات میں ایسے دیے جا رہے ہیں. کیوں؟ بھارت نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ہم نے اسے ہندو سٹیٹ بنانے ہیں, ہندوستان. اب آپ مجھے ایک بات بتائیں, ان کی ویڈیوز موجود ہے نا, عالمی امن کے علمبردار کہاں مر گئے ہیں؟ یا انسان مر رہی ہے, انسانیت مر رہی ہے, اور وہ اوپنلی کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے 2025 تک, اب 2025 چل رہا ہے نا, یا 2026 تک یا 2024 تک ہر سال تقریباً ان کو یہ آتا ہے کہ ہم نے ہندوؤں سے پاک کر دینا پاکستان, وہ ہندوستان کو. اور کیا پاک کر دینا ہے جی؟ یا تو ادھر ہندو رہے گا اور اگر نان ہندو ہے تو اسے ہندو بننا پڑے گا, اور اگر وہ نہیں بنے گا تو اس کے پاس 2 چوائسز ہیں, یا تو مر جائے یا ہمارا ملک چھوڑ دے. یہ کوئی بیہائنڈ دی کرٹن نہیں ہو رہا. تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ پھر ہندوستان کے عوام جو ہیں وہ پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں, بہت سارے اظہار کر بیٹھتے ہیں, بہت سارے اظہار نہیں کرتے. آج الحمدللہ پاکستان ایک امن کا گوارا ہے کہ نہیں ہے؟ بالکل ہے. آپ مجھے ایک بات بتائیں, ہم اوپنلی گھومتے پھرتے, کوئی کسی قسم کا قدغن ہے؟ آج پاکستان دنیا کے لیے ایک سیف ہیون ہے ہر کمیونٹی کے لیے, ایون ہماری مائنورٹیز کے لیے. سر مائنورٹی کے لیے پوری دنیا کے اندر مائنورٹی کو اتنا تحفظ نہیں حاصل جتنا پاکستان کے اندر حاصل ہے. بالکل ایسے ہے. بس میں تو اس چیز کو سمجھ نہیں آتی, مائنورٹی تو وہ کہتا ہوں یہاں موج کر رہی ہے پاکستان کے اندر, اور وہ خود کہتے ہیں, اور وہ خود نظر آ رہا ہے, ایک نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو میرا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ اب اس وقت بھارت کے اندر بنیادی انسانی حقوق انہیں میسر نہیں ہیں. دیکھیں ٹوائلٹ نہیں ہے ان کے پاس, 50% آپ کے بھارتی ٹوائلٹ سے محروم ہیں. بالکل. اور یہ آ کر بات کرتے ہیں ہمیں ٹکے ٹکے کی. اور آپ یہاں پر دیکھیے کہ اب جب میں بات اس طرح ایک اسٹیٹ ٹیررزم کی کر رہا ہوں اور ٹیررسٹ اسٹیٹ کی کر رہا ہوں, آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ دنیا کے اندر ریاستی سطح پر دہشت گردی کو اگر پروموٹ کیا جائے گا تو کس طریقے سے ایک ملک اگر پروموٹ کر رہا ہے تو وہ ساری دنیا کو کس طرح خطرے میں ڈال رہا ہے, اور وہ اوپر سے پھر ایٹمی ملک بھی ہو. آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں, اب یہ بھی نوٹ کیجئے گا کہ بھارت کے اندر بھارتی افواج دنیا کی بدترین فوج کا ایک ڈسپلن ہوتا ہے, پوری دنیا کے اندر ہوتا ہے, لیکن یہ ایک ایسی فوج ہے جس کا کوئی ڈسپلن نہیں ہے.
जिनके अंदर कोई एथिक्स नहीं है, जिनके अंदर कोई नॉर्म्स नहीं है, कोई मॉरल नहीं है, जिनको तरबियत दी जाती है इंसानियत को मारने की, जो ISIS दाइश को उनके साथ लिंक्ड अप है। आप मुझे एक बात बताएं कि इस वक्त एक ऐसी सतह पर आपके बिल्कुल शुमाल में दुनिया की सबसे बड़ी छावनी है, उनके पास सरकारी हथियार है, सरकारी सतह पर सरपरस्ती और दहशतगर्द है। और ये दहशतगर्दी के जब सबूत DGI-SPR दुनिया के सामने रख रही है तो दुनिया को ये समझने की जरूरत है, ये आग पाकिस्तान को नहीं लपेट में ले रही, ये आग आप सबको लपेट में ले रही है, ये दुनिया को लपेट में ले रही है। और पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही महफूज हाथों में, इस बात को अपने जहन में रखें। इन 77-78 सालों में इंडिया को पाकिस्तान पर हमला करने के लिए किसी रीज़न की ज़रूरत नहीं, इंडिया को पाकिस्तान को ख़राब करने के लिए किसी वजह की ज़रूरत नहीं है। वो नहीं कर पा रहे तो उसकी वजह उसकी चल नहीं रही। बेबसी की अलामत बना ये इंडिया आज जब सरहदों पर ही कहता है कि हमने अपनी तीनों फौज को फ्री हैंड दे दिया। ये फ्री हैंड नहीं दिया, हैंड्स फ्री दी है। तुसी गाने सुनो, तुसी बॉलीवुड दे जिहड़ी उड़ी दे फिल्म बनी है ना, ਉਹਦੇ जरा क्लिप सुनो, दा म्यूजिक सुनो। आपने मुंबई में जो आपने किया, 7-11 में जो आपने किया, वो जो ड्रामे ड्रूमे आप बनाते हैं ना, आप मुझे एक बात बताएं कि ये कह रहे हैं कि जनाब हमने हैंड्स फ्री दे दी, सॉरी फ्री हैंड दे दिया। अब लाजमी बात है, सच्ची बात मुझसे पहले निकल गई। आप मुझे एक बात बताएं कि इन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल के ऊपर डाल दिया सारा मुद्दा, लेफ्टिनेंट जनरल को उतार दिया। 7 लाख फौज की मौजूदगी में जो इन्होंने पहलगाम का एक 2 नंबर स्टूपिड ऑपरेशन किया, उस स्टूपिड फास्ट फ्लैग ऑपरेशन के नतीजे में मुद्दा डाल दिया उस पर। उसके बाद जो नया कमांडर आया, उस नए कमांडर ने क्या किया, वो फौरी तौर पर जाकर मुलाकात करता है जवानों से, और जवान आगे से क्या कहते हैं, सानू माफी दे दो। वो आपके फ्रंट लाइन पर जाने के लिए तैयार नहीं है, हथियार भी नहीं है उनके पास, हिम्मत भी नहीं है। नहीं, हथियार उनके पास बेतहाशा होंगे, लेकिन बात ये है वो तैयार ही नहीं है। हमने कहा कि नहीं लड़ना हमने। दूसरा, भारत के लिए इस वक्त आप देखें कितना बड़ा एक मरहला और मामला है। कल एक खबर चल रही थी, उस खबर पे लोगों ने तो रिपोर्ट ये किया जी, भारत के 2 फौजी यूनिट्स लड़ पड़े, 2 यूनिट्स लड़ पड़े और उनकी फायरिंग हुई, 5 सिख मारे गए। कैसी बेहुदा किस्म की ये खबर है। हकीकी मानों में 2 यूनिट लड़े नहीं हैं। भारत की फौज के अंदर सिखों की बगावत हो चुकी है। और आप ये देखिए कि 2 यूनिट अगर मिसालें लड़ते भी हैं तो सिख ही क्यों मरते हैं भाई? 5 सिख ही क्यों मरे? 5 सिख ही क्यों मरे? तो आपको पता है इस वक्त सिखों की टोटल आबादी जो है, एक तो वो पाकिस्तान के साथ खड़ी है, इंटरनेशनल कम्युनिटी उन्होंने ऐलान कर दिया है, और भारत के अंदर सिखों ने हथियार उठाने से पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान कर दिया। यही वजह है कि अब वो सिखों को टारगेट कर रहे हैं। तो आपको क्या लगता है, बारूद के दाने पर बैठा ये भारत, एक पाकिस्तान हल्की सी ऐसे चिंगारी करे ना, ये तो कितने ही पाकिस्तान बीच में से निकलने हैं। हम जिस भारत का भी जिक्र कर रहे हैं ना, जिनको हैंड फ्री दे दी गई है, जिनको कहते हैं फ्री हैंड दे दिया गया है, आपको पता है उस भारत की ये दहशतगर्द फौज अपने मुल्क के अंदर कई इलाकों में जा नहीं सकती। नो गो एरिया फौज के लिए। कभी दुनिया में किसी जगह पे सुना कि फौज के लिए नो गो एरिया हो? दुनिया के अंदर किसी जगह पर आपने ये सुनेंगे कि फौज के लिए भी कोई नो गो एरिया हो सकता है, क्योंकि जो भी नो गो एरिया होता है उसकी इस स्टेटस को खत्म करवाने के लिए वो मुल्क अपनी फौज आगे करती है। लेकिन आप जाएं नागालैंड में, ठीक है, आप जाएं जहां बगावतें फूटी हुई हैं, जहां इस वक्त भारत के खिलाफ आजादी के नारे लग रहे हैं, यहां तो एक बलूचिस्तान को ये जानबूझ के एक माहौल बनाते हैं, जबकि बलोची इस वक्त हमारे साथ खड़े हैं। जाएं जाकर अब देखें, बलोची सड़कों पर निकले, उन्होंने कहा भारत तेरी ऐसी की तैसी आज जरा हमला कर खंदरा। ये जो भारत लिबरेशन आर्मी है या बगैरत लिबरेशन आर्मी है, इन टगर टोकरों की कोई औकात नहीं है। बलोची हमारे साथ खड़े, लेकिन आज जाएं जरा भारत के अंदर, भारत के अंदर मणिपुर, जरा भारतीय फौज घुस के दिखा दे यार, मणिपुर में घुस के दिखा दे, बस मैं मान जाऊं से आए पाकिस्तान पे अटैक करने। ये तुम्हारी ये पिद्दी का शोरबा क्या कहते हैं, पिद्दी का शोरबा, और ये मुंह और मसूर की दाल। हकीकी मानों में हमला करना तो करो ना, क्यों नहीं करते? तुम्हें रोका किसी ने? सर रोज कहते हैं, रोज कहते हैं ना। सर थक गए हम सुन के। आओ ना जरा, आओ, क्यों नहीं आते? लोग कह रहे हैं हमने कपड़े बनवा के बैठे हुए हैं, जंग क्या खे और घटा हमने लड़नी है, हमारे कपड़े हम पहन नहीं सक रहे। लोग तो अब ये कह रहे हैं कि भाईजान जंग लग गई तो ऐसे अगर पीछे हो गए थे, मैं तो आगरा खलोता हूँ तो उधर आ जाए, ठीक है। मतलब यहाँ हालत इस, और आपको पता है पागल हुए पड़े हैं कि यार इधर हम ये बातें कर रहे हैं और उधर आप देखें कि किस तरीके से ये हमारे जंग की धमकियों का मजाक उड़ा रहे। अब ये मजाक बन गए। और अब मेरे ख्याल से दुनिया को ये समझने की जरूरत है कि ये वो गुजरात का कसाई है,
یہ وہ گجرات کا ظالم قصائی ہے. جب اس سے پوچھا گیا کہ تم نے گجرات میں جب مسلمانوں کا قتل عام کیا تو تمہیں کیا فیل ہوا, تمہیں دل میں کوئی رحم آیا, تو اس نے آگے سے پتہ کیا کہا, اس نے کہا کہ گجرات کے مسلمانوں کا جب میں نے قتل عام کرایا یا یہ جب واقعہ پیش آیا تو مجھے اتنا ہی دکھ ہوا جس طرح رستے میں گاڑی میں جاتے ہوئے سامنے کوئی کتا آ جاتا ہے. یہ آن ریکارڈ بات میں بتا رہا ہوں آپ کو. میں اس طرح کے لوگ کیا دنیا کے اندر زندہ رہنے کے قابل ہیں؟ نہیں. اور بھائی پاکستان کے لیے میں دنیا کو کہوں گا مت لڑو, پاکستان تمہاری جنگ لڑ رہا ہے, پاکستان کے ساتھ مل جاؤ اپنی بقا کے لیے, اپنی زندگی کے لیے, اپنے امن کے لیے. ورنہ جس کینیڈا کے اندر, جس امریکہ کے اندر, جس برطانیہ کے اندر, جس بیلجیم کے اندر, جس آسٹریلیا کے اندر, نیوزی لینڈ کے اندر تم لوگ سمجھ رہے ہو نا, وہاں بھارت اپنے دہشت گرد, اپنے سرکار کے دہشت گرد بھیجتا ہے, وہاں پھر رہے ہیں. تو میں ان حقائق کو اسی لیے بار بار, اور ڈی جی آئی ایس پی آر کی یہ پریس کانفرنس عالمی پریس کانفرنس ہے, یہ عالمی امن کی پریس کانفرنس ہے. سر چینلز بند کرائے جا رہے ہیں بھارت کی طرف سے, اتنا ڈر. تو یہ دیکھیں نا, اس سے بڑی کیا بات ہے. ایک جھوٹ کی بنیاد پر قائم بیانیاں کتنی دیر قائم رہ سکتا ہے؟ اب لازمی بات ہے جو میں بات کر رہا ہوں اس میں میری رائے کم ہے, میرا تجزیہ نہیں ہے, میں فیکٹس بتا رہا ہوں, میں دلیل سے بات کر رہا ہوں, موجود ہیں, زمینی حقائق ہیں, گراؤنڈ ریالٹیز ہیں, میری اپنی کوئی بات نہیں ہے. میں جب اپنی بات کروں گا تو شاید میرے الفاظ ہی بدل جائیں, میرے اندر جذبات ایسے ہیں. لیکن جب میں حقائق کی بات کروں گا تو میں دنیا کے سامنے وہ بات کروں گا جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. کیا ریزن ہے؟ کوئی ریزن تو ہوگی نا. اگر میں مثال کہتا ہوں کہ اجیت کمار دیول ایک دہشت گرد ہے, بھارت کا نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر, کل کو پاکستان پکڑا جائے جس طرح کلبھوشن جادو کر رہا تھا, وہی کام یہ بھی ادھر کر رہا تھا. تو جب اس طرح کی بات ہوگی تو اب یہ پاکستان جب ایکسپوز کرتا ہے تو ان کے چینل بند کر دیے جاتے ہیں. اب آپ کو میں یہاں ایک بات بلکہ کر دینی ضروری ہے کہ بھارت کے اس چینل بند کرنے کی حرکت کے نتیجے میں ایک کام اور بھی ہوا کہ اس نے اپنے ایجنٹس جو ہے نا وہ دنیا کے سامنے لا کر کھڑے کر دیے, جو کہ پہلے بھی اوپن ہی تھے لیکن اس واقعے کے بعد اور اوپن ہو گئے. اب مجھے ایک بات بتائیں, بھارت نے پاکستانیوں کے چینل بند کرنا شروع کر دیے, بھارت کے جو پاکستانی ولاگرز ہیں اور مین سٹریم چینلز ہیں. اب مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آ رہی, اگر پاکستانیوں کے بند کرنے تھے تو ابھی تک کوئی صابر شاکر کا بند ہوا ہے, عمران ریاض کا بند ہوا ہے, وجاہت سعید کا بند ہوا ہے, آپ مجھے بتائیں سمینہ پاشا کا بند ہوا ہے. یہ جو ایک پورا خاص طبقہ ہے, یہ میں کہوں گا یہ بھی عبد المجید ہی ہیں, یاد رکھیے گا. میں اب ایک کلپ دیکھ رہا تھا, انا للہ مجھے پڑھ لینی چاہیے, پارس جہاں زیب آپ جانتی ہیں, پاکستان کی ایک اینکر ہے, اس کا کلپ کیا تھا کہ یہ وقت آ گیا ہے آرمی چیف کو نہیں تو ڈی جی آئی ایس پی آر کو آ کر وضاحت دینی چاہیے, ڈی جی آئی ایس پی آر کو آ کر بھارتی الزامات کے جواب دینے چاہیے. اور بے شرم عورت پاکستان کے اندر بیٹھ کر تو یہ بکواس کر رہی ہے, تجھے شرم نہیں آتی؟ آپ مجھے ایک بات بتائیں, کس کے بارے میں وہ کہہ رہی ہے کہ بھارت کے الزامات کا جواب ڈی جی آئی ایس پی آر کو یا آرمی چیف کو دینا چاہیے, جس بھارت کی دہشت گردی آج ایک سورج جس طرح عیاں ہے, روشن ہے, ویسے دنیا دیکھ رہی ہے. ایک دہشت گرد کو وضاحت دے ہمارا ڈی جی آئی آ کے. سر بھارت جب تک پروف ہی نہیں کر سکا کہ ہم نے کیا ہے تو کیسے وہ دے سکتے ہیں؟ بیٹا بات پروف کی نہیں ہے یار, پروف تو تب ہوتا ہے نا کہ دو پارٹیاں لڑ پڑی, ایک طرف ہے ہی دہشت گرد. آج یہ جو ٹگے ٹوکری کی باتیں کریں, جاؤ بھارت میں جا کر اس طرح کی بات کر کے دکھاؤ, الٹا لٹکا کے تمہاری کھال اتار دیں گے وہ. بھارت میں اجازت نہیں ہے اس طرح کی ننگے ملت ننگے دی باتیں کرنے کی. آج یہ بدبودار اور بے شرم اس قسم کے ٹاؤٹ, یہ جو میڈیا میں بیٹھے عبد المجید ہیں, یہ میڈیا میں بیٹھے ڈیجیٹل جو دہشت گرد ہیں, کیا آج ان سے سوال نہیں ہونے چاہیے؟ ہماری قوم بہرحال الحمدللہ دیکھ رہی ہے, اس بات کو ذہن میں رکھیے, یہ پہلگام کا واقعہ بھارت اور بھارت کے جتنے بھی ایجنٹس ہیں نا ان کے لیے ان کے تابوت پہ آخری کیل ثابت ہوگا. اور میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ پاکستان وضاحت نہیں دے رہا, پاکستان ثبوت پیش کر رہا ہے. بالکل ایسے ڈی جی آئی ایس پی آر نے ثبوت پیش کیا ہے. تو بے شرم عورت, تو ثبوت پہ بات کر. تیرے آقا نے پاکستان میں دہشت گردی کروائی, پاکستان میں دہشت گردی ہمیشہ سے وہ کرواتا چلا آ رہا ہے, ان کے انٹر ہینڈلرز موجود ہیں. اور آپ یہ دیکھیے کہ یہ بیٹھ کر پاکستان اس کے ان الزامات کی بات یہ کر رہی ہے جن الزامات کو خود بھارت نہیں مانتا, بھارت کی عوام نہیں مانتی, جن کے بارے میں نیو یارک ٹائمز رپورٹ کر رہا ہے کہ یہ جھوٹ پر مبنی ہے, یہ بکواس بازی ہے, یہ ایک جنگ کا ماحول قائم کرنے کے لیے وہ ایک ڈرامے بازی رچا رہا ہے, وہ اپنی نااہلی پر سے پردہ اٹھا رہا ہے, وہ ڈال رہا ہے, وہ اپنے چہرے کو چھپا رہا ہے, اپنی مطلب آپ اندازہ لگائیں کہ جو ادھر اس نے انسانی المیہ اور ظلم کر رہا ہے اقلیتوں پر, اس پر پردہ ڈال رہا ہے. اور آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت دنیا اس چیز کو ریئلائز کرتے ہوئے گوگل نے اپنے ملازمین کو کہہ دیا کہ وہاں سے نکلو,
اپنی فرسٹ فلائٹ جیسے ہی ملتی ہے نکلو وہاں سے. انٹرنیشنل اور ملٹی نیشنل کمپنیز جو ہیں وہ بھارت کو چھوڑنے کا حکم دے رہی ہیں اپنی امپلائیز کو کہ آپ کو فرسٹ اویلیبل فلائٹ سے فوراً لیو دا انڈیا. سر ایک انگریز ولاگر نے وہاں سے نکلتے ساتھ ہی کہا کہ شکر ہے میں وہاں سے نکل آیا ہوں اور کوئی بندہ دوبارہ وہاں پہ نہ جائے, میرا یہ مشورہ ہے. تو مجھے بتائیں نا پھر انہیں ان بدبودار پارس جہاں زیب جیسے عبد المجید کو یہ نظر نہیں آئے گا, کیونکہ یہ ان کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, ان کی سوچ سے سنتے ہیں, ان کی زبان سے بولتے ہیں, لیکن زیادہ دن انہوں نے نہیں چلنا. آج ایک بات ذہن میں رکھ لیں, میں پوری پاکستانی قوم کو مخاطب کر کے کہتا ہوں, آج کے وقت میں اگر کوئی پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑا اور آج کے وقت میں اگر پاکستان کے خلاف بھارت کی زبان استعمال کر رہا ہے, وہ یاد رکھیے یہ ڈسکریمنیشن, یہ ایک آپ کی چھانٹی ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, اسکروٹنی ہو گئی ہے. یہ مٹھی بھر لوگ چند ٹکے ٹوکریوں میں بکنے والے یہ اپنی موت کو دعوت دے چکے ہیں, یہ اپنی قبریں کھود چکے ہیں. اور اب دیکھیے گا یہ پہلگام ان کو بھی لے کے ڈوبے گا. خالد بھارت نہیں ڈوب رہا, اس کے سارے جو لوگ ہیں وہ ساتھ انشاءاللہ ڈوب رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ پاکستان کو قائم اور دائم رکھا ہے. پاکستان کی جو اس وقت افواج ہیں ان کی پیشہ ورانہ صلاحیت ہے. The world best army in the world is a Pak army. آپ کو اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے. اور پاکستان کے پاس اس وقت جو پاکستان کے تیور ہیں, اس تیور کو آپ اندازہ لگائیں کہ جو ٹیکٹیکل پاکستان کے ویپنز ہیں, بھارت اس سے تھر تھر کانپ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ماضی میں نہیں لیکن آج ہتف اور نصر, یہ ہمارے جو میزائل اس وقت ریڈ ریبنز کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں ادھر, اس میں اب آپ خود اندازہ لگائیے گا ان لوگوں کا حال کیا ہو رہا ہے, کیونکہ وہ ٹیکٹیکل ویپنز ود ان 60 کلومیٹر ایٹمی وار ہیڈ لے کر جا کر بھارت کو تباہ کرنے والے ہیں. اور میں آپ کو یہی بتا دوں کہ پاکستان نے ماضی میں جب یہ انہوں نے بالا کوٹ والا معاملہ کیا تھا, اس وقت انڈین آرمی چیف کی کھوپڑی دماغ اس کا سامنے بالکل ہمارے سنائپر کے اس پہ نشانے پہ تھا. انڈین آرمی چیف کی کھوپڑی اڑانے کے لیے صرف ایک ٹریگر دبنا تھا, اس کی کھوپڑی اڑ جانی تھی, اور پاکستان نے نہیں کیا. تو مقصد یہاں پر یہ ہے کہ الحمدللہ یہ اپنے مقتل کی طرف بڑھ رہے ہیں, اور الحمدللہ آج پوری دنیا پاکستان کے اس موقف کی تائید کرنے پر مجبور ہے, ہمارے لیے نہیں, اپنے امن کے لیے اور ان حقائق کے لیے جو آج اللہ دنیا کے سامنے لے آیا. اور ان 70 سالوں میں پاکستان نے جتنی آج تک اس امن کی فائٹ کی ہے, آج کل کے DGI-SPR کی پریس کانفرنس نے کھل کر وہ کہتے ہیں کہ ثابت کرتے ہوئے بتا دیا کہ پاکستان حق پہ تھا, پاکستان حق پہ ہے, پاکستان انشاءاللہ حق پہ رہے گا. انشاءاللہ پاکستان قائم دائم تھا, پاکستان قائم دائم ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ تا قیامت رہے گا. پاکستان کی فوج دہشت گردوں کے لیے خوف کی علامت تھی, وہ خوف کی علامت ہے, اور انشاءاللہ خوف کی علامت رہے گی. اور ہم امن چاہتے ہیں, امن چاہتے تھے, اور امن ہی چاہیں گے ہمیشہ. پاک فوج زندہ باد, پاکستان زندہ باد.